बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब शफ़ी ट्रैवल एडवाइज़र आपके साथ हाज़िर है एक नई वीडियो एक नई अपडेट के साथ। जनाब तो काफ़ी सारे लोग क्वेश्चन कर रहे थे इन्वेस्टर वीज़े के बारे में, तो मैंने सोचा कि आज आपके क्वेश्चंस का आंसर दिया जाए, क्योंकि मैंने काफ़ी वीडियोस बनाई है लेकिन फिर भी लोग क्वेश्चन करते हैं, क्योंकि उनके काफ़ी सारे बिलों में सवाल और जवाब होते हैं। तो मैंने काफ़ी सारे सवाल जो हैं वो नोट कर लिए हैं, जो मोस्टली लोग पूछते हैं कॉमन सवाल, उनके मैं आज आपको जवाब देने जा रहा हूँ। तो इन्वेस्टर वीज़ा बेसिकली है क्या? इन्वेस्टर वीज़ा बेसिकली यहाँ पे इंडोनेशिया में आपको कंपनी बनानी होती है, ठीक है। जैसे लोग दुबई वगैरह में कंपनी बना के फ्रीलांस वीज़ा इस तरह के वीज़े लेते हैं, ठीक है। लेकिन अब दुबई के वीज़े बंद हैं, तो मोस्टली लोग इंडोनेशिया मूव होना चाह रहे हैं और इंडोनेशिया में बिज़नेस करना चाह रहे हैं, या उनका कोई और पर्पज़ है। तो मैंने सारे सवालों के जवाब आपको देने हैं, तो वीडियो को आपने एंड तक देखना है, स्किप नहीं करना, ताकि फिर आपको कोई क्वेश्चन ना करना पड़े। उसके अलावा भी कोई क्वेश्चन हो तो मेरे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं जनाब। तो सबसे पहले लोग पूछते हैं क्या हम फैमिली के साथ शिफ्ट हो सकते हैं? बिल्कुल जनाब, आप फैमिली के साथ शिफ्ट हो सकते हैं। फैमिली का प्रोसेस ये है कि आप इन्वेस्टर वीज़ा लेंगे, कंपनी आपकी बनेगी, उस कंपनी के वीज़े पे आपका वीज़ा निकलेगा, प्लस आपकी फैमिली का 1-1 साल का वीज़ा, जिसको फैमिली वीज़ा कहा जाता है, वो इशू हो जाएगा, ठीक है। और क्या लोग कहते हैं कि हम फैमिली के साथ ही ट्रैवल कर सकते हैं? बिल्कुल आप साथ ही ट्रैवल कर सकते हैं। आपको पाकिस्तान में ही बैठे-बिठाए कंपनी रेडी हो जाएगी आपकी, उसी कंपनी में आपका वीज़ा प्लस फैमिली के वीज़े, सबके वीज़े निकल आएंगे और आप बिल्कुल ट्रैवल कर सकते हैं फैमिली के साथ। अब उसके ज़्यादा दूसरा जो सवाल मुझसे पूछा जाता है कि क्या भाई हम इंडोनेशिया से किसी और मुल्क जा सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप, जापान, अमेरिका? तो भाई बिल्कुल जा सकते हैं, लेकिन उसकी शर्त ये है कि आपके पास अच्छा बजट होना चाहिए, अच्छा बजट, अच्छी बैंक स्टेटमेंट, ठीक है ना, ताकि आपकी वर्थ शो कर सके। तो पाकिस्तान में भी काफ़ी सारे लोग जो हैं वो वीज़े अप्लाई करते हैं, और पाकिस्तान में बेसिकली अपॉइंटमेंट्स का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, अपॉइंटमेंट्स नहीं मिलती। यहाँ पे अपॉइंटमेंट्स इजीली आपको मिल जाती हैं। कुछ दिन पहले भी एक साथी ने कहा मैंने यूएसए का वीज़ा इंडोनेशिया से अप्लाई करना है, क्या मैं वीज़े पे आके, फ्रीलांस वीज़े पे आके अपना वीज़ा रिक्वेस्ट वहाँ पे से वीज़ा इंटरव्यू दे सकता हूँ? मैंने कहा बिल्कुल आप दे सकते हैं, अगर आपके पाकिस्तान में अपॉइंटमेंट्स हैं उसको आप यहाँ पे मूव करा सकते हैं, ठीक है। तो अब बेसिकली होता क्या है, काफ़ी सारे एजेंट्स ने इन लोगों को यहाँ बुला लिया वीज़े के लिए, स्पेशली यहाँ से जापान, यूरोप, लेकिन उनके पास फ़ंड्स नहीं है। फ़ंड्स भाई, फ़ंड्स नहीं है, यूरोप के वीज़ा कैसे लगेगा आपका? आपके पास बैंक स्टेटमेंट नहीं है, आपके पास यहाँ पे शो कराने के लिए कुछ फ़ंड्स ही ना हो, तो आप कैसे वीज़ा लेंगे? तो सबसे बड़ी चीज़ है, अगर आप किसी अच्छे मुल्क जाना चाहते हैं तो आपके पास मिनिमम मेरी नज़र में 2 से 3 मिलियन पाकिस्तानी होने चाहिए मिनिमम। मैक्सिमम अगर आप फैमिली के साथ मूव करना चाहते हैं तो पाकिस्तानी 50 से 60 लाख रुपए आपके अकाउंट में होने चाहिए इंडोनेशिया में, अगर आप किसी अच्छे कंट्री का वीज़ा लेना चाहते हैं, ठीक है। तो ये बात बताना इसलिए ज़रूरी कि काफ़ी सारे लोग आ गए हैं एजेंटों के चक्कर में कि भाई इधर से हमने यूरोप जाना है, जापान, तो उनके वीज़े रिफ्यूज़ हो जाते हैं। उसकी वजह यही होती है उनके अकाउंट में बैलेंस ही नहीं है, फेक स्टेटमेंट लगा के वीज़े लेने की कोशिश करते हैं। उससे एक तो ये होता है जेन्युइन ट्रैवलर के वीज़े भी नहीं लगते। अब आज से 6 महीने पहले यहाँ से इंडोनेशिया से जापान के इतने वीज़े लगे हैं, यकीन करें कि सिर्फ फ्रेश पासपोर्ट और स्टेटमेंट भी पाकिस्तानी 4-5 लाख रुपए लगा के दिए लोगों ने, और वीज़े भरमार हुई है वीज़ों की। लेकिन उसके बाद एजेंटों ने क्या किया, 100-100 बंदे बुला लिए और उनके पास पैसे नहीं, कुछ नहीं, बस डन बेस पे वीज़ा है। भाई ऐसे नहीं होता, आपके पास स्टेटमेंट ना ही होगी, जाली स्टेटमेंट लगाएंगे, फेक डॉक्यूमेंट्स लगाएंगे, उससे क्या होगा? उसके बाद यही हुआ ना, जापान ने यहाँ से वीज़े देना बंद कर दिए, उन्होंने वीज़े देना बंद कर दिए। जेन्युइन ट्रैवलर को भी फिर वीज़े लेने में मुश्किलात पेश आती है। इसलिए भाई जो लोग, मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ, जो लोग यहाँ से आगे मूव करना चाहते हैं लीगली, तो यहाँ पे कंपनी बनाएं, यहाँ पे रहें कुछ अरसा, और लेकिन उनके पास जेन्युइन स्टेटमेंट, अच्छी इनकम होनी चाहिए, उनके पास पैसे होने चाहिए। बगैर जिसके पास पैसे नहीं, वो इंडोनेशिया ना आए भाई, बिल्कुल भी इंडोनेशिया ना आए, वो पाकिस्तान से ट्राई कर सकता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा आंसर इसका लॉन्ग इसलिए था, काफ़ी लोगों को इस चीज़ के बारे में डाउट होता है, तो मैंने उसको आज क्लियर कर दिया है। अच्छा जी, कंपनी बनाने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए? तो कोई भाई ख़ास डॉक्यूमेंट नहीं है, सिर्फ आपने पासपोर्ट देना है, आपने कंपनी का नाम बताना है, और आपने ये बताना है आपने कौन कौन से बिज़नेस करने हैं, उस कंपनी में ऐड कर देंगे आपके, ठीक है ना, ठीक है ना। तो ये आपके डॉक्यूमेंट्स होते हैं, और विद इन
کتنے دن میں کمپنی ریڈی ہوتی ہے جناب، تو یہ بھی پوچھا جاتا ہے، تو ود ان 10 to 50 ورکنگ ڈیز میں آپ کی کمپنی پلس ویزا دونوں کام آپ کے مکمل ہو جاتے ہیں. مطلب فاسٹ سروس اس سے بھی آپ کو جلدی ملے گی، لیکن منیمم آپ کو ٹائم دے رہا ہوں. اچھا، کافی لوگ پوچھتے ہیں بھائی ہم انڈونیشیا میں کیا بزنس کر سکتے ہیں. بھائی انڈونیشیا میں بزنس کی بے انتہا بزنس ہیں. اب ڈپینڈ کرتا ہے بھائی آپ کے بجٹ پہ، آپ نے کون سا بزنس کرنا ہے. لوکل، انٹرنیشنل، ایکسپورٹ امپورٹ پہ جاتے ہیں تو اس کے لیے بڑی رقم چاہیے. اگر آپ لوکل بزنس کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ سب سے چلنے والا بزنس ریسٹورنٹ کا ہے، ٹھیک ہے نا، لانڈری کا ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کافی شاپ کا ہے، جو کہ ہر جگہ آپ کا چلے گا. کسی بھی آپ گاؤں وغیرہ میں بھی آپ کھول لیتے ہیں تو چلے گا، کیونکہ یہ چیزیں کھانے پینے والی یہاں پہ بہت زیادہ لوگ استعمال کرتے ہیں. اور موسٹلی یہاں پہ لوگ کپڑے بھی باہر سے دلواتے ہیں، کیونکہ ہر لڑکا لڑکی یہاں پہ جاب کرتی ہے، ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا، وہ کپڑے بھی باہر سے دلواتے ہیں، کھانا بھی موسٹلی باہر سے کھاتے ہیں. تو اس لیے یہ 2-3 بزنس کافی وغیرہ یہ بہت چلتے ہیں یہاں پہ انڈونیشیا میں. اس کے علاوہ کافی سارے بزنس ہیں، اس کی تفصیلات اگر آپ کو چاہیے ہوگی تو واٹس ایپ پہ پوچھ سکتے ہیں مجھ سے کون کون سے آپ بزنس کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ میں نے کچھ کویسچن تھے ان کو آج کلیئر کر دیا. اس کے علاوہ کسی سے کوئی کویسچن پوچھنا ہو تو وہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. کمپنی کی ٹوٹل کاسٹ، ویزے کی کاسٹ، وہ ویزا کی آپ کو واٹس ایپ پہ مل جائے گی. ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ کانٹیکٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو اچھی سروس دیں گے. انڈونیشیا میں آپ کو کوئی بھی پرابلم ہوگی XYZ، اس میں ہم آپ کی ہیلپ آؤٹ کریں گے. انڈونیشیا میں آپ کو کوئی بھی سروس چاہیے ہوگی، میں انشاءاللہ انڈونیشیا میں موجود ہوں خود. میں یہاں آپ کو ویلکم کروں گا. آپ کو گھر یہاں پہ چاہیے سستا، رینٹ پہ چاہیے، خریدنا ہے، اس میں بھی آپ کو ہیلپ آؤٹ کی جائے گی. اس کے علاوہ آپ کو یہاں انڈونیشیا میں گاڑی بائی کرنی ہے. اچھا، کافی سارے لوگ پوچھتے ہیں یار ہم اپنے نام پہ گاڑی لے سکتے ہیں. بھائی اپنے نام پہ نہیں لے سکتے، آپ کمپنی کے نام پہ لے سکتے ہیں. اگر آپ کی کمپنی ہے، آپ کمپنی کے نام پہ گھر بھی لے سکتے ہیں، گاڑی بھی لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی کوئی چیز آپ نے لینی ہے کمپنی کے نام پہ آپ لے سکتے ہیں. اور یہاں پہ ٹیکس کی شرح بھی کم ہے دوسرے ملکوں کی نسبت. 10 سے 11% ٹیکس گورنمنٹ کو دینا ہوتا ہے. اگر آپ پراپر بزنس کرتے ہیں تو اتنا زیادہ ٹیکس بھی نہیں ہے. انڈونیشیا کے بارے میں ایک سوال یہ بھی کیا جاتا ہے بھائی انڈونیشیا میں کیا خاص بات ہے یہاں رہنے کے لیے. بھائی خاص بات تو یہ ہے کہ سب سے اچھے لوگ یہاں کے ہیں، بہت زیادہ بااخلاق لوگ ہیں. آپ کو ویڈیوز دیکھی ہوں گی، کافی بلاگرز نے ویڈیو بھی بنائی ہیں. اس کے علاوہ بھی آپ انشاءاللہ جب آئیں گے آپ کو آئیڈیا. یہاں کے لوگ بہت بااخلاق ہیں، بہت رسپیکٹڈ ہیں. یہاں پہ جو ہے آپ کو عزت دیتے ہیں، آنرس دیتے ہیں آپ کو. تو یہ بہت اچھا کنٹری ہے فیملیز کے ساتھ رہنے کے لیے، موو ہونے کے لیے، بزنس کرنے کے لیے. اچھا، ایک کویسچن لوگ یہ کرتے ہیں کہ بھائی یہاں کی کرنسی لو ہے تو یہ غریب ملک ہے، تو یہ ہے وہ ہے. بھائی یہ غریب ملک نہیں ہے انڈونیشیا. آپ کو کرنسی مت دیکھیں. کرنسی اگر آپ ساؤتھ کوریا کی دیکھیں تو وہ ساؤتھ کوریا بھی کرنسی کے حوالے سے پاکستانی 1 روپے کا کئی ہزار روپے بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا. آپ ساؤتھ کوریا لوگ جانے کے لیے پاکستان ترس رہے ہوتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ اس کی کرنسی کم ہونے کی وجہ 1990 سے پہلے ان کے جو ₹1,00,000 کا نوٹ ہے وہ 100 روپے کا نوٹ ہوا کرتا تھا، ٹھیک ہے نا. تو وہ انفلیشن کی وجہ سے ان کرنسی کی چھپائی بہت زیادہ کی، اس کی وجہ سے ان کے نوٹس کی چھپائی کی وجہ سے یہ رول ہے. جو لوگ اکنامکس کو جانتے ہیں ان کو پتہ ہے زیادہ کہ وہ پھر کرنسی ڈس ویلیو ہو جاتی ہے ان کو زیرو زیادہ لگانے پڑے. انہوں نے بڑے نوٹ چھاپے، 50,000 1 لاکھ تک نوٹ انہوں نے چھپوا دیے یہاں پہ. تو آج یہ گورنمنٹ ختم کرنے لگی، ہو سکتا ہے آنے والے سالوں میں یہ زیرو ختم ہو جائے یہاں سے. اگر یہ زیرو ختم ہوتے ہیں تو یہ 1 روپے کا پاکستانی، مطلب یہاں کے 1 روپے انڈونیشیا پاکستانی 70 80 100 روپے تک بنیں گے. تو پھر اس ٹائم لوگ ویزا لینے کو ترسیں گے شاید اس ملک کا. اور یہ اس ٹائم G20 کنٹری میں اس کا شمار ہوتا ہے، G20 ترقی یافتہ ممالک میں، ٹھیک ہے نا. اور یہ آنے والے سالوں میں اس کا ریڈ پاسپورٹ ہونے جا رہا ہے. ریڈ پاسپورٹ جب اس کا ہو جائے گا تو اس کے کافی سارے یورپ ممالک آن ارائیول ہو جائیں گے. ابھی بھی اس کے کافی سارے ملک آن ارائیول ہے. جاپان ان کو ویزا فری، ٹھیک ہے نا. ہانگ کانگ ویزا فری. اس کے علاوہ بہت بڑے بڑے کنٹریز ان کو ویزا فری دیتے ہیں. ساؤتھ امریکہ ان کا تقریباً کنٹریز ویزا آن ارائیول، ٹھیک ہے نا. تو بیسٹ کنٹری ہے رہنے کے لیے. پاسپورٹ لینے کے لیے انڈونیشیا کا پاسپورٹ بھی آپ لے سکتے ہیں اسی کمپنی کی بہاف پہ. 5 سال بعد اگر پراپر آپ بزنس کرتے ہیں، رہتے ہیں، 5 سال بعد ایلیجیبل ہو جاتے ہیں پاسپورٹ لینے کے لیے. تو آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی کافی ہے جناب. کافی لمبی ہو چکی ہے ویڈیو. نیکسٹ کسی ویڈیو میں آپ کو نئی اپڈیٹ دوں گا. تو یہ اس میں امید کرتا ہوں آپ کو سارے کویسچن سمجھ آ چکے ہوں گے کو کمپنی سے ریلیٹڈ اور انڈونیشیا میں رہنے کے حوالے سے. تو اس کے علاوہ کوئی کویسچن ہو تو واٹس ایپ کر سکتے ہیں. واٹس ایپ پہ آپ کو وائس میسج پہ رپلائی کر دیا جائے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اسی کے ساتھ اللہ حافظ.